बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तुम सब खैरियत से होंगे। मैं करीम पब्लिक हाई स्कूल में टीचिंग कर रहा हूँ और अब मैं आपको तीसरी जमात का उर्दू क्लास ले रहा हूँ। अब तुम सब बच्चों अपनी अपनी उर्दू की किताबें निकालो और गौर से देखो। पिछले टॉपिक में मैंने हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हो का आधा सबक पढ़ा था, पेज नंबर 40 और आज मैं हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु का आधा सबक पढ़ूंगा, पेज नंबर 41। तुम सब अब अपनी अपनी किताबों की तरफ देखो। एक मर्तबा माल गनीमत में कुछ चादरें आए, सबको एक एक चादर मिली। खलीफा के हिस्से में भी एक चादर आई। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु चादर का लिबास पहने खुतबा दे रहे थे। इतने में एक शख्स ने खड़े होकर कहा कि माल गनीमत में सबको एक एक चादर मिली थी। एक चादर से आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का लिबास नहीं बन सकता था। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दूसरी चादर कहाँ से लाए? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, इस सवाल का जवाब मेरा बेटा अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु देगा। हजरत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने खड़े होकर कहा, ये बात दुरुस्त है कि एक चादर से मेरे वालिद मुहतरम का लिबास नहीं बन सकता था, इसलिए मैंने अपने हिस्से की चादर भी उन्हें दे दी। ये जवाब सुनकर उस शख्स की तसल्ली हो गई और उसने कहा, बेशक अब आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो फरमाएंगे हम उस पर अमल करेंगे। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सरकारी खजाने की खुद देखभाल किया करते थे। इनकी कोशिश होती कि एक पैसा भी जाया ना होने पाए। एक दफा का जिक्र है कि गर्मी का मौसम था और दोपहर का वक्त तेज लू चल रही थी। ऐसे में हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अकेले में जंगल की तरफ जा रहे थे। जब हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की घर के पास से गुजरे तो उन्होंने पूछा, आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इतनी सख्त गर्मी में कहाँ जा रहे हैं? हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जवाब दिया, बैतुल माल का एक ऊंट खो गया है, इसकी तलाश में निकला हूँ। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को इस वक्त निकलने की क्या जरूरत थी? किसी गुलाम को भेज दिया होता। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, मुझसे ज्यादा अल्लाह का गुलाम कौन है? अब बच्चों सबक को दोबारा देखो। एक मर्तबा माल गनीमत में कुछ चादरें आए। माल गनीमत किस चीज को कहते हैं? माल गनीमत जंग में हाथ आने वाला माल या सामान। जब जंग हो जाए उसमें जो माल हाथ आ जाए उसको माल गनीमत कहते हैं। एक मर्तबा माल गनीमत में कुछ चादरें आए। माल गनीमत में कुछ चादरें उसको मिले, सबको एक एक चादर मिली। चादर जो है ना, ये वाहिद है और इसकी जमा है चादरें। सबको एक एक चादर मिली। खलीफा के हिस्से में भी एक चादर आई। जो माल गनीमत में चादरें मिले थे उनमें से एक एक सबको दिया और जो खलीफा था हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उसको भी एक चादर मिली। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु चादर का लिबास पहने खुतबा दे रहे थे। जो माल गनीमत में हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को चादर मिली थी उसने लिबास बनाया था और वो पहना था, तो उसमें वो खुतबा दे रहे थे। खुतबा की क्या मानी है? नमाज जुम्मा या नमाज ईद से पहले की जाने वाली तकरीर। नमाज जुम्मा या नमाज ईद से जो पहले तकरीर की जाती है उसको खुतबा कहते हैं। तो एक मर्तबा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु भी खुतबा दे रहे थे। इतने में एक शख्स ने खड़े होकर कहा, जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु खुतबा दे रहे थे तो सामने एक शख्स बैठा था। वो उसने खड़े होकर कहा कि माल गनीमत में सबको एक एक चादर मिली थी।
ایک چادر سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لباس نہیں بن سکتا تھا۔ جب سامنے شخص نے کھڑے ہو کر کہا کہ سب کو ایک ایک چادر ملی ہے مال غنیمت میں، جو چادر آئے تھے، تو آپ رضی اللہ عنہ کو بھی ایک چادر ملی تھی، اس سے آپ رضی اللہ عنہ کا لباس نہیں بن سکتا تھا، تو آپ یہ دوسری چادر کہاں سے لائے؟ اور یہاں میں نے آپ کو لباس کہا، لباس کی معنی ہے کپڑے۔ دیکھ رہے ہیں آپ یہاں لباس کی معنی ہے کپڑے۔ آپ رضی اللہ عنہ دوسری چادر کہاں سے لائے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اس سوال کا جواب میرا بیٹا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے گا۔ جب اس شخص نے حضرت عمر عنہ سے کہا کہ تم یہ دوسری چادر کہاں سے لائے، تو حضرت عمر فاروق عنہ نے فرمایا کہ اس سوال کا جواب میرا بیٹا عبداللہ دے گا۔ حضرت عمر عنہ کا بیٹا کون تھا؟ اس کا بیٹا عبداللہ تھا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر کہا، سامنے حضرت عمر عنہ کا بیٹا عبداللہ بھی بیٹا تھا، اس نے کھڑے ہو کر کہا، یہ بات درست ہے کہ ایک چادر سے میرے والد محترم کا لباس نہیں بن سکتا تھا، اس لیے میں نے اپنے حصے کی چادر بھی انہیں دے دی۔ حضرت عمر عنہ کے بیٹے عبداللہ نے جواب دیا کہ آپ کی بات بالکل سچ ہے، یعنی ٹھیک ہے کہ میرے والد کا لباس ایک چادر سے نہیں بن سکتا، اس لیے میں نے اپنے والد محترم کو بھی اپنے حصے کی چادر بھی اپنے باپ کو دے دی۔ یہ جواب سن کر اس شخص کی تسلی ہو گئی۔ شخص کی معنی ہے آدمی، شخص آدمی کو کہتے ہیں۔ جب اس شخص نے حضرت عبداللہ عنہ کی یہ جواب سن کر تو اس کا دل مطمئن ہو گیا، تسلی یعنی دل کو اطمینان مل گئی، اور اس نے کہا، بے شک اب آپ رضی اللہ عنہ جو فرمائیں گے ہم اس پر عمل کریں گے۔ جب اس شخص نے یہ جواب سن کر اور اس نے کہا، بے شک اب آپ جو فرمائیں گے ہم اس پر عمل کریں گے، تو اس شخص نے کہا، اب تم جو فرمائیں گے ہم اس پر عمل کریں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سرکاری خزانے کی خود دیکھ بھال کیا کرتے تھے۔ سرکاری خزانہ اس کو کہتے ہیں جس میں سارے قوم کی پیسہ جمع ہوتی ہے، اور دیکھ بھال مین حفاظت یا خیال رکھنا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سرکاری خزانے کی خود خیال رکھتے تھے، یعنی حفاظت کرتے تھے۔ ان کی کوشش ہوتی کہ ایک پیسہ بھی ضائع نہ ہونے پائے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی یہ کوشش ہوتی تھی کہ گرمی کا موسم تھا اور دوپہر کا وقت تیز لو چل رہی تھی، تو دوپہر کے وقت تیز لو میں گرم ہوا، تو دوپہر کے وقت بہت زیادہ گرمی تھی اور گرم ہوا چل رہی تھی۔ ایسے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے میں جنگل کی طرف جا رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اکیلے میں تنہا اکیلے جنگل کی طرف جا رہے تھے، جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے گھر کے پاس سے گزرے تو انہوں نے پوچھا، آپ رضی اللہ عنہ اتنی سخت گرمی میں کہاں جا رہے ہیں؟ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ اکیلے جا رہے تھے جنگل کی طرف، تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ایک صحابی تھا، وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس کے گھر کے پاس سے جب گزرے تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا، آپ اتنی سخت گرمی میں کہاں جا رہے ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، بیت المال کا ایک اونٹ کھو گیا ہے۔ بیت المال کی معنی ہے سرکاری خزانہ۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو کہا کہ جس میں سارے قوم کی پیسے جمع ہوتی ہے۔
बैतुल माल का एक ऊंट खो गया है। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब में कहा हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु से कि क्या बैतुल माल का एक ऊंट खो गया है, इसकी तलाश में निकला हूँ। तलाश मीन ढूंढना, यानी उसको ढूंढने में निकला हूँ। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस वक्त निकलने की क्या जरूरत थी। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा इतनी सख्त गर्मी में तुम क्यों निकले हो, किसी गुलाम को भेज दिया होता वो इस ऊंट को ढूंढने में मदद करते, किसी गुलाम को भेज दिया होता। गुलाम मीन यानी नौकर। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया मुझसे ज्यादा अल्लाह का गुलाम कौन है। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब में कहा मुझसे ज्यादा अल्लाह ताला का गुलाम कौन है। अब बच्चों आप नीचे देखो एक ब्रैकेट आया है, उसमें लिखा है, उसको गौर से देखो। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इन चंद लोगों में शामिल थे जो इस्लाम लाने से पहले भी पढ़ना लिखना जानते थे। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उन लोगों में शामिल थे जो इस्लाम लाने से पहले भी वो लिखना पढ़ना जानते थे। बच्चों मैंने आपको इसकी पढ़ाई की और मुश्किल अल्फाज भी लिखे, इंशाअल्लाह ये आप अपने अपनी कॉपियों में जरूर लिखोगे। और यहाँ मैंने आपको वाले जमा भी लिखे और अब मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। ये पहले पैराग्राफ आप घर में खुशहाली से होमवर्क कापियों में लिखो। ये आपका होमवर्क हो गया। पहला पैराग्राफ तकरीबन 1 2 3 4 5 लाइन है, 5 लाइन है, इसकी तुम खुशहाली लिखो। वस्सलाम।